बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सैयद मनवर नकवी। आज का हमारा टॉपिक है तालीमी इदारों की बंदिश। जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने दुनिया भर की तरह तालीमी इदारों को भी बंद कर दिया गया था। आपको पता है कि 13 मार्च को ऐलान हुआ था और 14 मार्च से आज तक तालीमी इदारे पाकिस्तान में बंद कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से जो निजी तालीमी इदारे हैं वो शदीद तरीन मुश्किलात का शिकार हो गए हैं। इस वक्त मुल्क में 2 लाख से ज़्यादा निजी तालीमी इदारे कायम हैं, जिनमें करीब कोई 20 लाख लोगों का रोज़गार वाबस्ता है। और इस कोरोना की वजह से वो शदीद तरीन माली बुहरान का शिकार हो चुके हैं। अगर आप पाकिस्तान के हालात व वाक़यात का जायज़ा लें तो पाकिस्तान शरह ख़वानगी के लिहाज से दुनिया भर में 13वें नंबर पर है और जनूबी एशिया में आखिरी नंबर है पाकिस्तान का। बदकिस्मती से कि जितनी हमारी गवर्नमेंटें आई वो सबसे ज़्यादा नुकसान तालीमी इदारों को हुआ, चाहे वो निजी सेक्टर में हो चाहे वो गवर्नमेंट के तालीमी इदारे हों, जिसकी वजह से तालीमी मैदान में हम हमेशा दीगर मालक से पीछे रहे। अगर आप जनूबी एशिया के हालात वाक़यात का जायज़ा लें तो जनूबी एशिया में श्रीलंका, भारत और बांग्लादेश बहुत आगे हैं पाकिस्तान से तालीमी लिहाज से। और बदकिस्मती से पाकिस्तान में हर आने वाले दौर ने हमें ये एक खुशखबरी सुनाई कि हम तालीमी मैदान में इनकलाबी इक़दाम उठाएंगे, लेकिन वो हमेशा नारों की नज़र होंगे। कोरोना वायरस की वजह से जैसा कि आपको पता है कि तालीमी इदारों दीगर इदारों की तरह तालीमी इदारों को भी बंद कर दिया था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब लॉकडाउन में नरमी लाई गई तो सबसे पहले आपने देखा कि ताजिर बरादरी ने जब गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डाला तो वो सारी दुकानें, सारे मॉल और तकरीबन बाज़ार खुल गए थे। और अगर आपने मुशाहिदा किया होगा कि हाल ही में ईद के दिनों में तो इतना रश था बाज़ारों के अंदर कि वो लग नहीं रहा था कि शायद इस मुल्क में कभी लॉकडाउन भी हुआ होगा। अगर मौजूदा सूरत हाल देखा जाए तो गवर्नमेंट ने, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि 14 मार्च से 15 जुलाई तक स्कूलों को बंद कर दिया है, लेकिन इस सूरत हाल की वजह से जो निजी स्कूल हैं वो शदीद तरीन मुतासर हो रही हैं। गवर्नमेंट के स्कूलों में तो इतनी ना तो तवज्जो है और ना शायद ज़रूरत महसूस हो रही है, लेकिन अगर हम देखें तो निजी स्कूल शदीद तरीन मुतासर हो रहे हैं। निजी स्कूलों में ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर 20% कहा गया था कि आप फीस कम लें, और अक्सर मुशाहदे में आया है कि 20% तो कम हो गया और बाकी स्कूलों को जो फीसें मिली वो भी 10 से 15%। तो जिस वजह से जो निजी स्कूल हैं वो अपने अखराजात और ख़ास तौर पर जो रेंटल बिल्डिंग स्कूल हैं वो अपने अखराजात पूरी करने में नाकाम हो चुके हैं। और अगर यही सूरत हाल रही फ्यूचर में और कम अज़ कम 1-2 माह जैसे लग रहा है, तो मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि कम अज़ कम 40% ऐसे स्कूल हैं जो शायद दोबारा खुल ना सकें और वो बंद हो जाएंगे। उसकी बड़ी वजह मैंने आपको बताई है कि उनके अखराजात नहीं पूरे हो रहे, और कोई भी बिजनेसमैन अगर लॉन्ग टर्म देखें तो उसके लिए ये मुमकिन नहीं है। पंजाब में अगर ऐसी सूरत हाल हो जाती है तो करीब 35,000 नए स्कूलों की ज़रूरत पड़ सकती है। और मजमूई तौर पर अगर पाकिस्तान वफाकी तौर पर देखें चारों सूबों में तो कोई 50,000 ऐसे स्कूल ज़रूरत पड़ सकती है गवर्नमेंट पाकिस्तान को बनाने की, कि अगर निजी सेक्टर में कोई ऐसा खदशा हुआ कि जैसी सूरत हाल है उस वजह से। पाकिस्तान में
60% تعلیمی جو ضرورت ہے وہ نجی اسکولوں کے ذریعے ہی پوری کی جا رہی ہے۔ اگر مجموعی صورتحال پر نظر رکھیں تو تقریباً یہ کچھ 6 ماہ بن جائیں گے کہ چھٹیوں کی وجہ سے، اور جس وجہ سے بچوں کا جو آنے والا سال ہے وہ شدید متاثر ہوگا، ان کا فیوچر شدید متاثر ہوگا۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو جیسے کہ تمام ادارے، تمام شاپنگ مال، تمام بازار بغیر ایس او پی کے چل رہے ہیں، تو نجی تعلیمی ادارے یا اگر گورنمنٹ تعلیمی ادارے اگر اوپن کر دیے جائیں تو بڑی آسانی کے ساتھ ایس او پی کے تحت وہ ادارے ہم اوپن کر سکتے ہیں اور وہ ادارے چل سکتے ہیں۔ لیکن گورنمنٹ آف پاکستان کی اس طرف بالکل کوئی توجہ نہیں ہے، اور اس وجہ سے وہ جو 20 لاکھ کے قریب لوگ ہیں جن کا روزگار اس نجی تعلیمی اداروں کی وجہ سے ان کا روزگار وہ شدید ترین متاثر ہو رہا ہے، اور وہ بچے جو ان اسکولوں میں زیر تعلیم ہیں وہ بھی شدید ترین متاثر ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ بازاروں میں جائیں تو وہی بچے آپ کو اپنے والدین کے ساتھ شاپنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن جب آپ اسکول اوپن کرنے کا نام لیتے ہیں یا اسکولوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تعلیمی اداروں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو کہا جاتا ہے کہ جی کہ بڑی مشکل ہے جی کہ، اور گورنمنٹ اپنے خدشات کا اظہار کرتی ہے، جس وجہ سے ایک تعلیم جو حوالے سے لوگ کو ماہرین ہمارے وہ خدشے کا اظہار کرتے ہیں کہ آنے والے سال میں بچوں کو شدید مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ لیکن جو صورتحال جاری ہے اس میں فوری طور پر ایسے نہیں لگ رہا کہ گورنمنٹ تعلیمی ادارے اوپن کرے گی، اور خاص طور پر پنجاب میں جو صورتحال ہے وہ انتہائی پریشان کن ہے، اور امید ہے کہ کرونا وائرس کی صورتحال دیکھتے ہوئے اور جو لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی، ٹرانسپورٹر پی آئی اے فلائٹس اور اوپن کر دیے کہ اب تو تقریباً اگر آپ جی ٹی روڈ یا دیگر علاقوں کا وزٹ کریں تو تمام ہی جو ہوٹلز ہیں وہ بھی کھلے ہیں، تو تعلیمی اداروں کے اوپر پابندی لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ اس حد تک تعلیمی اداروں میں تو بہت آسان ہے کہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں اور ان کے اوپر اگر گورنمنٹ چیک اینڈ بیلنس رکھے تو بڑی آسانی کے ساتھ ایس او پی پر عمل بھی ہو سکتا ہے، اور بچوں کے جو قیمتی سال ہے وہ ضائع ہونے سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ اور امید ہے کہ آنے والے وقتوں میں، آنے والے ٹائم میں، آنے والے دنوں میں گورنمنٹ آف پاکستان اس حوالے سے سوچے گی، کیونکہ اس وقت جو بچے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی کوئی محفوظ نہیں ہے، غیر محفوظ ہیں، وہ ٹریولنگ بھی بڑی اپنے پیرنٹ کے ساتھ آگے پیچھے کر رہے ہیں، تو اسکولوں کی نسبت اس وقت جو صورتحال بچوں کی ہے وہ خود غیر محفوظ ہے۔ تو اگر میں اسکولوں کے اندر، اگر تعلیمی اداروں کے اندر اگر وہ آئیں تو شاید وہ ان کے لیے آسانی ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔